अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाजरीन, एक इंतहाई अफसोसनाक भी कहूँगा लेकिन बहुत ही अलार्मिंग किस्म की सिचुएशन है। सऊदी अरब की जानिब से इंतहाई ख़तरनाक कदम उठाया गया है। मोहम्मद बिन सुलेमान का 2030 का विजन आपको याद होगा, जिसकी बारहा वो बात करते हैं और बहुत सारे इक़दाम भी 2030 के विजन को लेकर उठाए जा रहे हैं। आज की वीडियो में इंतहाई नाजुक किस्म का एक मौजू है जिसके ऊपर मैं बात करूँगा। वो ये है कि आपको पता भी होगा, अगर आपको नहीं पता तो आपको बता दूं कि मक्का और मदीना मुसलमानों के लिए सबसे ज़्यादा मुक़द्दस मुकामात में से दो शहरों में से जो सबसे ज़्यादा मुक़द्दस हैं मुसलमानों के लिए। ये दो शहर, यहाँ पर मुसलमानों का दाखिला तो अलाउड है, मुसलमानों को तो इजाज़त है, लेकिन गैर मुसलमानों को यहाँ पर दाखिला ममनू है। और उसके लिए सऊदी अरब के अंदर तमाम तर रास्ते जो मदीना को जाते हैं या फिर मक्का को जाते हैं, उन तमाम तर रास्तों के ऊपर जो साइन बोर्ड लगे होते हैं जहाँ पर डिस्टेंस और शहर का जो है वो नाम लिखा होता है, वहाँ पर लिखा होता था मुस्लिम्स ओनली, के सिर्फ मुसलमान इन दो मुक़द्दस मुकामात या मुक़द्दस शहरों की तरफ ट्रैवल कर सकते हैं। कोई भी गैर मुस्लिम वहाँ पर उसको इजाज़त नहीं होती थी। इससे पहले कि मैं इसके ऊपर आपको डिटेल में बताऊं कि इसके ऊपर क्या इक़दाम किए गए हैं, किस तरह की भोंडी हरकत की गई है सऊदी अरब की जानिब से, उससे पहले इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बता दूं कि इसकी हुर्मत के ऊपर, इसकी मुमानत के ऊपर कुरान क्या कहता है और अल्लाह के नबी इसके ऊपर क्या हुक्म जो है वो इरशाद फरमा चुके हैं। कुरान की आयत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल मुश्रिकूना नजसुन फला यक़रबुल मस्जिदल हराम बादा आमिहिम हाज़ा। इस आयत में कहा यह जा रहा है कि ऐ वो लोगों जो ईमान लेकर आए हो, बेशक जो मुशरिक हैं वो नापाक हैं। यहाँ पर वो शख्स जो मुसलमान नहीं और अल्लाह को एक माबूद नहीं मानता और अल्लाह के नबी को आखिरी नबी नहीं मानता, उसका यहाँ पर दाखिला ममनू है। आगे फरमाया फला यक़रबुल मस्जिदिल हराम, कि ये मस्जिद हराम के करीब जो है वो नहीं जाएंगे, बादा आमिहिम हाज़ा, आज के साल के बाद। ये बात उस वक्त की है, ये फ़तह मक्का के बाद की बात है, फ़तह मक्का के वक्त की बात है। और उस वक्त ये आयत नाज़िल होती है कि इस मरतबा, क्योंकि उससे पहले यह था कि मुशरिक भी वहाँ पर, क्योंकि उनकी बहुत सारी खराबियों के साथ साथ ये भी उनकी एक अच्छी चीज़ों में से कह लें कि एक ये थी कि वो हज उम्रा जो है वो किया करते थे। अब वो उसके अंदर किस तरह की खराबियाँ थी वो एक लंबी बहस है, लेकिन यह है कि मुशरिक भी वहाँ पर हज करने आते थे। तो फ़तह मक्का के बाद अल्लाह के नबी और अल्लाह ताला ने फरमाया कि आज के बाद जो मुशरिक हैं उनका मस्जिदुल हराम में दाखिला ममनू है। अब यहाँ पर सवाल पैदा होता है कि मस्जिदुल हराम की बात की गई है, मदीना की बात नहीं की गई। तो इसकी हिकमत ये है, जो उलमा है, मुहद्दिसीन हैं, इमाम हैं, वो इस चीज़ के ऊपर मुत्तफिक नहीं, लेकिन बहुत सारे बड़े बड़े उलमा जो हैं वो इस चीज़ के ऊपर कहते हैं कि मस्जिद हराम में गैर मुस्लिम जो है उनका दाखिला ममनू है, और इसी तरह मस्जिद नबवी भी है, उसके अंदर भी गैर मुस्लिमों का दाखिला ममनू है। उसी तनाजुर में ये साइन जो है ये लगाए गए थे। इसके अलावा एक और भी रीज़न है। अगर टेक्निकल रीज़न के ऊपर बात करें तो इसकी हिकमत के ऊपर बात करें तो ये उस वक्त फ़ैसला, ये ऐलान अल्लाह की जानिब से, अल्लाह के नबी की जानिब से इसलिए किया गया ताकि आने वाले वक्त में जो गलबा है काफिरीन का इन दो मुक़द्दस मुकामात के ऊपर, मुक़द्दस शहरों के ऊपर, उसका इम्कान जो है वो ना होने के बराबर रह जाए। लेकिन फिर यह हुआ कि खुलफ़ाए राशिदीन के, इवन के खुलफ़ाए राशिदीन के दौर में ही हज़रत अबू बकर, उमर के बाद हज़रत उस्मान और हज़रत अली अलैहिस्सलाम के दौर में सूरत हाल ये बनी कि वहाँ पर जो है शोरश भी हुई, वहाँ पर जो है कब्ज़ा करने की कोशिश भी की गई, जंगें भी लड़ी। तो उसके बाद एक इस तरह का माहौल बन गया कि इन दो शहरों को प्रोटेक्ट करना बहुत लाजमी हो गया। उसके बाद जैसे जैसे उमवी जो है दौरे खिलाफत जो है, दौरे हुकूमत उसको कहूँगा, खिलाफत तो नहीं कहूँगा, दौरे हुकूमत आगे चला। उसके बाद अब्बासियों के पास ये तमाम तर जो है खिलाफत आई। तो उसके बाद मामलात जो है इस तरह के बने कि ये दोनों शहर एट हाई रिस्क थे। यहाँ पर जो है एक
خدشہ پیدا ہو رہا تھا کہ یہاں پر بیرونی طاقتیں جو ہیں ان کے اوپر، ان شہروں کے اوپر حملہ آور ہو سکتی ہیں، ان کے اوپر قبضہ کر سکتی ہیں۔ تو اس کے بعد سے میک شور کیا گیا تھرو آؤٹ دا ٹائم، تھرو آؤٹ دا ہسٹری، کہ ان دونوں شہروں کے اندر جو غیر مسلم ہیں ان کا داخلہ جو ہے اس کو ممکن نہ بنایا جائے، ان کو جتنا دور ہو سکے رکھا جائے۔ اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ اصل میں اسلام کیا کہتا ہے، مسلمانوں کا نقطہ نظر کیا ہے، اور ویسے بھی جس طرح کے مسلمانوں کے یہاں پر ان دونوں شہر کے ساتھ الفت، محبت اور عقیدت ہے، اس کو دیکھا جائے تو آپ نہیں چاہیں گے کہ کوئی غیر مسلم، جس طرح آج کل چلتا ہے شارٹس میں کوئی لڑکی ہے وہ مقدس مقامات پر جا کر وہاں پر فوٹوگرافی کرے یا اس طرح کے جو ہے وہ چیزیں وہاں پر کرے۔ نہ ہی کسی غیر مسلم کا چاہیں گے کہ جس تقدس کے ساتھ، جس عقیدت کے ساتھ ہم یہاں پر جاتے ہیں، مسلمان جہاں پر جاتے ہیں، وہ عقیدت، اس عقیدت کو وہ نہیں سمجھ سکتے۔ اگر سمجھتے ہوتے تو یورپ کے اندر، فرانس کے اندر توہین رسالت کے اوپر جو ہے کارٹون نہ بن رہے ہوتے۔ مسلمانوں کو زج کرنے کے لیے، مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے کے لیے حرمت رسول جو ہے، توہین رسالت جو ہے وہ نہ کی جاتی۔ تو یہ یہاں پر سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اب آتے ہیں مین پوائنٹ کے اوپر کہ اصل کیا ہے۔ مدینہ منورہ کی جانب جانے والے تمام راستوں سے مسلمز اونلی کی جو سائنز لگے ہوئے تھے، ان سائنز کو سعودی عرب کی جانب سے اور MBS کی جانب سے، محمد بن سلیمان کا 2030 کا جو ویژن ہے اس کے تحت ان کو ہٹا دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے تمام تر جو راستے مدینہ منورہ یا مکہ کی طرف جاتے تھے وہاں پر لکھا ہوتا تھا مسلمز اونلی۔ مدینہ کی جانب جانے والے تمام راستوں سے یہ ہٹا کے اب وہاں پر لکھ دیا گیا ہے ٹو دا حرم اونلی، یا یہ لکھا گیا ہے ٹو دا حرم ایریا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کو آپ چھوٹی چیز مت سمجھیں۔ یہ جو ابھی قدم اٹھایا گیا ہے، اس سے پہلے تمام تر وہ قدم اٹھائے گئے جو کہ دوسرے ممالک کو خوش کرنے کے لیے، اور سعودی عرب کا جو کہ ان کی نظر میں یہ ایک اپریسو ایک رجیم ہے، اور اسلامی قوانین کے اوپر عمل درآمد کی وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ جی یہ پرانے دور میں زندگی گزار رہے ہیں، یہ نئے دور کے جو ریکوائرمنٹس ہیں ان کے حساب سے یہ نہیں چل رہے۔ تو ان کو خوش کرنے کے لیے ان کی نظر میں اپنی حرکتیں ٹھیک نہیں کرنی، جمال خشوگی یا دیگر جو واقعات ہیں وہ سب کے سامنے ہیں، اپنی حرکتیں ٹھیک نہیں کرنی، لیکن اس طرح سے اسلام کے اوپر بذات خود جو ہے وہ اٹیک کر رہے ہیں۔ اب جسٹ امیجن کریں، یہاں پر یہودی بھی آئیں گے، عیسائی بھی آئیں گے، ہندو بھی آئیں گے، اور زیادہ تر جو ہے وہ یہاں پر ٹورزم کے لیے آئیں گے، یا پھر دیگر اندر کھاتے جو چلے گا وہ تو ہمیں نہیں پتا، لیکن یہ ہے کہ یہ لوگ یہاں پر آئیں گے، یہاں پر تصاویر جو ہیں، پکچر جو ہیں وہ لی جائیں گی، اور جسٹ امیجن کریں کہ مسجد نبوی اور مسجد حرام کے باہر، اندر تو نہیں الاؤ کریں گے، ظاہری بات ہے پوری دنیا کے مسلمان ان کو کچا کھا جائیں گے، لیکن یہ ہے کہ اس کے باہر جو ہے وہ بکنی اور اس طرح کے جو ہے وہ ڈریسنگ کے اندر آپ کو تصاویر لیتے نظر آئیں گے، تو جسٹ امیجن کریں کہ مسلمانوں کے جذبات کیا ہوں گے۔ تو وہ توہین جو وہاں پر کی جاتی ہے، فرانس کے اندر، یورپ کے اندر، دیگر ممالک کے اندر، وہ توہین کے واقعات جو ہیں وہ سعودی عرب انوائٹ کر رہا ہے کہ یہ لوگ یہاں پر آئیں، کیونکہ ان کو نہیں پتا، ان کو آپ جب تک بات نہیں کریں گے، سمجھائیں گے نہیں، ان کو سمجھ نہیں آئے گی۔ تو ان واقعات کے اوپر جو ہے تھوڑا سا دماغ جو ہے اس کا استعمال کرنے کی ضرورت ہے، اور مسلمانوں کو تھوڑا سا ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے۔ جہاں پر ہم اپنی املاک کے اوپر یہاں پر اپنے لوگوں کو نقصان پہنچاتے ہیں، ان کا قتل کرتے ہیں، اپنی املاک کو نقصان پہنچاتے ہیں فرانس کی وجہ سے، تو یہاں پر اپنے گھر میں بھی تھوڑا سا غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ سعودی عرب کے خلاف جو ہے یہ تمام تر لوگ جو سڑکوں پر تھے اور اپنے مسلمان بھائیوں کو تکلیف دے رہے تھے، یہ وہاں پر آئیں تو تب پتہ لگے کہ معاملات جو ہیں کس بھاؤ بکتی ہے، کیا ان کے خلاف بھی یہ اسی طرح آواز بلند کریں گے۔ بہرحال یہ صورتحال تھی، ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ تھی جس کے بارے میں نے آپ کو بتایا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔